बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इमरान खान निज़ाम के लिए इंतहाई खतरनाक हो चुका है। इमरान खान को कत्ल करने का मंसूबा दो मरतबा बनाया गया। एक मरतबा इस मंसूबे को वजीराबाद में एग्जीक्यूट भी किया गया और अल्लाह ताला ने इमरान खान की जान बचाई, वरना मंसूबा फूल प्रूफ था। पूरी बेस बनाई गई थी और इमरान खान इस पर से पर्दा भी हटा चुके हैं। लेकिन अब इमरान खान को जमान पार्क में जहर देकर और किस तरह का जहर देकर मारने की कोशिश की गई है, इस हवाले से एक बड़ा और इंतहाई क्रेडिबल दावा सामने आया है। ये जो इंकशाफ है, इसकी कुछ तफसीलात हैं। ये तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब जमान पार्क में एक बड़ी बैठक हुई है और इस बैठक में नून लीग को एक बड़ा धचका लगा है। नून लीग आए रोज एक मंसूबा बनाते हैं, ये आए रोज एक एग्जीक्यूशन करते हैं, ये आए रोज कुछ ना कुछ नया करते हैं। कप्तान आराम से सुकून से बैठा इन्हें सब कुछ करने देता है, लेकिन जब ये सब कुछ कर बैठते हैं और खुशियां मनाने का आगाज होता है तो उसके बाद कप्तान अपना पता फेंकता है। और जब कप्तान अपना पता फेंकता है तो ये सोचते हैं कि आखिर हमारा कसूर क्या है, हुआ क्या है कि हमेशा की तरह हमारी मिठाइयां जो है वो जाया हो जाती हैं। एक इसी तरह की विक्ट्री इमरान खान को मिली है, जबकि शहबाज शरीफ ने जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा पर एक नई लंका ढा दी है। और ये एक आई ओपनर है, क्योंकि वक्त का वजीर आजम साबिक आर्मी चीफ पर उनका अपना बनकर चार्जशीट लगा चुका है। और ये एक सबक भी है कि इस तरह के मामलात में फिर ना आप घर के रहते हैं ना घाट के। तो नाजरीन इकराम, पहली खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नाअहली के बावजूद पार्टी चेयरमैन रहने पर इमरान खान को नोटिस जारी किया है। ईसीपी ने इमरान खान को पीटीआई की चेयरमैनशिप से हटाने के केस में नोटिस जारी किया और उन्हें 11 जनवरी की सुबह 10 बजे तलब कर लिया। ये 11 जनवरी की तारीख बड़ी है। मैं 11 जनवरी को पंजाब असम्बली में इमरान खान के एतमाद के वोट की अल्टीमेट डेट थी, इजलास था। फिर खान साहब ने 9 तारीख को ये इजलास करवाया और 11 तक का टास्क खान साहब दे चुके हैं कि 11 तक एतमाद के वोट का मामला क्लियर हो जाना चाहिए। हमने ये एतमाद का वोट लेना है। ये अलग बात है कि इसमें परवेज इलाही ना कोई अड़ी कर दे। ये वाहिद वजीर आला हैं जिनके नंबर भी पूरे हैं और कोई और वो टेंशन लिए बैठे हैं नंबर पूरी करने की, लेकिन ये एतमाद का वोट नहीं लेना चाह रहे, क्योंकि गवर्नर साहब भी कह चुके हैं कि एतमाद का वोट लेकर असम्बलियां तहलील करना वजीर आला का हक है। गालिबन वजीर आला वो हक इस्तेमाल नहीं करना चाहते, लेकिन ये तारीख बड़ी अहम है। ईसीपी नोटिस के मुताबिक इमरान खान मुकर्रर तारीख पर जाती हैसियत में या बजरिया वकील पेश हो। नोटिस में इलेक्शन कमीशन ने कहा कि नाअहली के बावजूद इमरान खान पार्टी के चेयरमैन है। नाअहल होने के बावजूद पार्टी के चेयरमैन होने पर इमरान खान को यह बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस जारी किया गया है। दूसरी जानिब मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन MWM ने ऐलान किया है कि एतमाद के वोट के लिए इमरान खान जहां कहेंगे वही हमारा वोट होगा। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के वफद ने लाहौर जमान पार्क में साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में MWM के वफद ने इमरान खान को पंजाब हुकूमत के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। इमरान खान से मुलाकात के बाद MWM के सरबराह अलामा राजा नासिर अब्बास ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमने तमाम तहफ़्फ़ुज़ात इमरान खान को बयान किए हैं और उन्होंने उन तहफ़्फ़ुज़ात को हल करने का वादा किया है। उनका कहना था कि इमरान खान जहां कहेंगे वही हमारा वोट होगा। उनका जो बयानिया है वो हमारा बयानिया है, किसी की गुलामी मंजूर नहीं, दीन और दस्तूर यही कहता है। अलामा राजा नासिर का कहना था कि हमारे फैसले इस्लामाबाद में होंगे, हमने कोई सरकारी ओहदे कबूल नहीं किए। नाज़रीन इकराम, आपको याद होगा कि गुज़श्ता दिनों MWM ने वजीर आला पंजाब परवेज इलाही को एतमाद का वोट ना देने का ऐलान किया था। MWM की सैयदा ज़हरा नकवी जो पीटीआई की मखसूस नशिस्त पर रुकने पंजाब असम्बली हैं, तो उन्होंने इससे इनकार किया था। तो इमरान खान को एक के बाद एक कामयाबी मिल रही है। जब ये सारे मिलकर कोई पॉलिटिकल विकेट गिराते हैं तो इमरान खान फिर एक ऐसी यॉर्कर करवाते हैं कि ये सर पकड़ कर बैठ जाते हैं और इनकी तमाम पॉलिटिकल एफर्ट को खान साहब अपने एक मूव से मल्टीप्लाई बाय 0 कर देते हैं। और आसाब की जंग में
یہ لگاتار جو ہے وہ خان صاحب سے ہارتے جا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اسی طرح وزیر اعظم صاحب نے جنرل باجوہ پر ایک چارج شیٹ لگا دی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ نے کس طرح عمران خان کی مدد کی وہ اب سامنے آ رہا ہے۔ ہزارہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کے منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ عمران خان سے بڑا منافق اور محسن کچھ شخص نہیں دیکھا۔ عمران خان کے کرتوت سب کے سامنے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے کس طرح عمران خان کی مدد کی وہ سب کے سامنے آ رہا ہے۔ افواج پاکستان نے ساری کاوشیں جھونک دی تاکہ عمران خان کامیاب ہوں۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے کوشش کی کہ عمران خان کے ذریعے پاکستان آگے بڑھے، لیکن بطور وزیر اعظم عمران خان ناکام ثابت ہوئے۔ اب جن لوگوں نے عمران خان کو مسند اقتدار پر بٹھایا ان پر ہی عمران خان الزام لگا رہے ہیں۔ آج عمران خان جنرل باجوہ کے لیے کیا الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ گالم گلوچ میں عمران خان کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ عمران خان نے پاکستان کے معاشرے کو تباہ کر دیا۔ اب یہ ایک بڑی دلچسپ چیز ہے کیونکہ اپنی طرف سے یہ عمران خان کو احسان فراموش ثابت کر رہے ہیں، لیکن جنرل باجوہ نے مدد کیسے کی؟ عمران خان کی کیسے مدد کی؟ ان کا کانسٹیٹیوشنل رول کیا تھا؟ یہ تو چارج شیٹ ہے۔ وہ تو اپنے آئین اور اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے تھے اگر وہ سیاسی طور پر مدد کر رہے تھے۔ خیر، شہباز شریف نے اور کانٹیکسٹ میں یہ بات کی اور جنرل باجوہ کا بن کر اداروں کو یہ میسج دیا ہے کہ میں احسان فراموش نہیں ہوں، میری مدد کریں، میں اسی کام میں لگا رہوں گا، میں سر دھڑ کی بازی لگا دوں گا پالش میں، اور پالش میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آنے دوں گا۔ لیکن جنرل باجوہ کا بن کر یہ جنرل باجوہ کے ہی سر چڑھ گئے ہیں، اور یہ جنرل باجوہ کے لیے ایک آئی اوپنر ہوگا اور آنے والوں کے لیے بھی کہ ایسا کرنے سے کوئی کہیں کا نہیں رہتا۔ جو آپ کا رول ہے وہی رول آپ پلے کریں۔ جنرل راحیل شریف کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ آج جنرل راحیل شریف پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، تو یہ شہباز شریف اور وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے باضابطہ طور پر میں اسے باجوہ صاحب کے خلاف چارج شیٹ سمجھتا ہوں۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ شیخ رشید نے ایک مہنگائی کے حوالے سے ریلی نکالی اور لال حویلی کے سامنے ایک مہنگائی کے خلاف احتجاجی ریلی تھی جو شیخ رشید نے آرگنائز کی، اور شیخ رشید نے بڑا اہم خطاب بھی کیا اور انہوں نے حکومت کو خبردار بھی کیا اور کہا کہ اسمبلیاں تحلیل نہ ہوئی تو کیا ہوگا۔ یہ ساری باتیں انہوں نے کی، لیکن اس سب میں جو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا انکشاف کیا ہے، اور انہوں نے اپنے ٹویٹر کے اوپر بھی خاص طور پر اس بیان کو شیئر بھی کیا، یعنی اس سٹیٹمنٹ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے آفیشلی ٹویٹر پر بھی یہ سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ عمران خان کو سلو پوائزن دے کر مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سلو پوائزن یہ ہے کہ آپ کو آرام سے تھوڑی سی ڈوز دی جاتی ہے اور اندر ہی اندر آپ کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اندر ہی اندر آپ کو مارا جاتا ہے۔ اب اس میں کون ملوث ہے، یہ ایک بڑی اہم چیز ہے۔ اور شیخ رشید نے یہ جو دعویٰ کیا ہے تو کچھ تو ان کے ذہن میں ہوگا، انہوں نے ہوا میں تو یہ بات نہیں چھوڑی ہوگی، اور اس چیز کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ پھر عمران خان آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ مجھے قتل کرنے کی سازش ایک کمرے میں ڈیزائن کی گئی۔ عمران خان اس وقت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا رنگ اختیار کرتی ہیں یہ اونٹ، اب دیکھنا یہ ہے کہ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور یہ بہت بڑا کنسرن ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی اس کا نوٹس لینا ہوگا اور اس کا کیا سد باب کیا جا رہا ہے، کیونکہ اللہ نہ کرے عمران خان کو کچھ ہو۔ وزیر آباد میں عمران خان نہیں پاکستان بچا تھا، آپ نے اس وقت دیکھا تھا کہ کس طرح کے احتجاج ہوئے تھے صرف عمران خان کے زخمی ہونے پر۔ میں اس کا ذکر نہیں کروں گا کہ کہاں پر کیا کچھ ہوا۔ عمران خان تو ایک ویڈیو آلریڈی ریکارڈ کر کے دے چکے ہیں جس میں سارے نام ہیں، تو اس کا سد باب اب پی ٹی آئی کی آفیشیل ٹیم کو بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔